मराकश कश्ती हादसे की आला सतह तहकीकात कराने का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तहकीकात के लिए कमेटी बना दी। तहकीकाती टीम आज मराकश रवाना होगी। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला सलमान चौधरी तहकीकाती टीम के सरबराह मुकर्रर। FIA पंजाब के एडिशनल डायरेक्टर मुनीर मसूद मालवी टीम में शामिल। दफ्तर खारजा और IB का एक ऑफिसर भी तहकीकाती टीम के साथ मराकश जाएगा। तहकीकाती टीम 3 से 4 रोज़ मराकश में क़याम करेगी। कश्ती हादसे में जिंदा बच जाने वालों से मुलाकात करेगी। तहकीकाती टीम पाकिस्तानियों पर तशद्दुद और कत्ल की भी तहकीकात करेगी। गुजरावाला में इंसानी स्मगलरों असगर सिंधी और उसामा उर्फ राना उस्मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। गुजरात में दर्ज मुकदमे में इंसानी स्मगलर फाहदी गुज्जर नामजद। पंजाब समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहर धुंध की लपेट में आ गए। हद निगाह कम होने पर मोटरवेज मुताबिक मकसद से बंद कर दी गई। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन, मोटरवे M3 समुद्री से दरखाना, मोटरवे M5 पर मुल्तान से रोहरी तक बंद। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द, पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्दी रहने की पेशगोई। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, मरी और गलियात में बारिश और बर्फबारी का इम्कान। इस्लामाबाद, पेशावर, चारसदा, चित्राल, दीर, सवात, करक और कोहाट में बादल बरसेंगे। ज़ियारत, चमन, पशीन, नोशकी, कल्लात और दीगर इलाकों में बारिश की तवक्को। लाहौर कुरुम में हुकूमत का दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन का फैसला। TDP कैंप का नोटिफिकेशन जारी। ऑपरेशन की सूरत में आर्जी तौर पर मुतासरीन को टल और हंगू में TDP कैंप मुंतकिल किया जाएगा। ज़िला इंतज़ामिया कुरुम ने TDP कैंप कायम करने के लिए सेक्रेटरी रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन को खत लिख दिया। मुतासरीन के लिए टल डिग्री कॉलेज, टेक्निकल कॉलेज, रेस्क्यू 1122 और अदालत की इमारत में आर्जी कैंप कायम किए जाएँ। दौरान ऑपरेशन आबादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कैंप में सहूलियात फराहम की जाएंगी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की निगरानी में एक कमेटी भी कायम कर दी गई। बानी PTI को 14 साल कैद की सज़ा, बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सज़ा। एहतसाब अदालत ने 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का महफूज फैसला सुना दिया। बानी PTI को 10 लाख और बुशरा बीबी को 5 लाख रुपए जुर्माना भी आयद। बानी PTI को जुर्माना ना देने पर मजीद 6 माह और बुशरा बीबी को मजीद 3 माह कैद होगी। अदालत का अलकादिर यूनिवर्सिटी को सरकारी तहवील में लेने का हुक्म। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने रेफरेंस का फैसला अरियाला जेल में सुनाया। बानी PTI और बुशरा बीबी का 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। बानी PTI और बुशरा बीबी का 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। बानी और बुशरा बीबी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील करेंगे। बानी और बुशरा बीबी की सज़ा के खिलाफ PTI का शदीद एहतजाज। तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली की पार्लियामान के अहाते में नारेबाजी, बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठाकर बानी की रिहाई का मुतालबा। बुशरा बीबी ने KP हाउस पेशावर खाली कर दिया। बानी की एहलिया का सामान अडियाला जेल में पहुंचा दिया गया। सामान में कंबल, खाने पीने की अशिया, कपड़े और अद्वियात शामिल। जब खान साहब को फैसला सुनाया गया तो खान साहब हंस पड़े जज के फैसले पे। बीबी भी मुस्कुराई फैसला सुन के। खान साहब का पैगाम है लोगों के लिए, मायूसी गुनाह है, मायूस न होना, हमें एतमाद इंशाअल्लाह ताला खान साहब सुरखरू होंगे। जज के फैसले से हमें कोई हैरानगी नहीं हुई। बानी और बुशरा बीबी जज के फैसले पर मुस्कुराए। बानी PTI का आवाम के लिए पैगाम है कि मायूस ना होना। बानी PTI कभी समझौता नहीं करेंगे, अपनी बेगुनाही साबित करेंगे। मुज़ाकरात जारी रहेंगे। हुकूमत के पास 7 रोज़ का वक्त है। कमीशन पर पेशरफ ना हुई तो फिर मुज़ाकरात नहीं होंगे। बैरिस्टर गोहर की मीडिया से गुफ्तगू। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, ये फेक केस है। बुशरा बीबी की सज़ा जल्द मुअत्तल हो जाएगी। फैसले पर हमें ताजुब नहीं हुआ, सिर्फ अफसोस हुआ। महीने से पता था इन्होंने सज़ा देनी है। ये सज़ा इसलिए दी गई है कि आप ये यूनिवर्सिटी बनाई क्यों। इसको हम हाई कोर्ट में लेकर जाएंगे।
جو فیصلہ آیا ہمیں پہلے سے ہی اس کا علم تھا، ہمیں 1 ماہ سے پتا تھا انہوں نے سزا دینی ہے. آج ہمیں اس سزا پر بہت دکھ ہوا. بانی پیٹر کو یونیورسٹی بنانے کی سزا دی گئی. ہم اس سزا کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے. بانی نے ہمیں حوصلہ دیا کہ یہ سزا کچھ نہیں ہے. انہوں نے کہا جو ہوا تاریخ میں پہلے بھی ہو چکا ہے. بانی پیٹر کی بہن علیمہ خان کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو. پاکستان کا پہلا الیکٹرو آپٹیکل سیٹلائٹ لانچ کر دیا گیا. سیٹلائٹ چین کے جیچوان سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے خلا میں روانہ ہوا. سیٹلائٹ لانچنگ کے موقع پر پاکستان اور چین کے سائنسدان موجود تھے. ترجمان اسپارکو کے مطابق O1 ڈیزاسٹر رسپانس زراعت میں مدد کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے. EO1 سیٹلائٹ ملک بھر میں قدرتی وسائل کی نگرانی میں اضافہ کرے گا. وزیراعظم شہباز شریف کی سائنسدانوں اور انجینئرز کو مبارکباد. کہا پوری قوم کے لیے یہ ایک قابل فخر لمحہ ہے. ISPR نے کہا سیٹلائٹ کا لانچ پاکستان کے خلائی سفر میں ایک اہم سنگ میل ہے. EO1 سیٹلائٹ پاکستان میں مختلف شعبوں میں مددگار ثابت ہوگا. زراعت میں یہ فصلوں کی نگرانی، آبپاشی کی ضروریات اور پیداوار کی پیش گوئی کرے گا. سیلاب، لینڈ سلائیڈنگ، زلزلوں، جنگلات کی کٹائی اور زمین کے کٹاؤ کے بارے میں بروقت اپڈیٹ فراہم کرے گا. اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی معاہدے پر اہم پیش رفت. کابینہ کے بعد اسرائیلی حکومت نے بھی معاہدے کی منظوری دے دی. جنگ بندی اور غیرمادیوں کے تبادلے کے معاہدے کا اطلاق کل سے ہوگا. معاہدے کے تحت 33 اسرائیلیوں کو رہائی ملے گی. اسرائیلی حکومت نے اپنے شہریوں کی تصاویر جاری کر دیں. ادھر 95 فلسطینیوں کے نام بھی سامنے آ گئے. غزہ جنگ بندی کا معاہدہ ٹرمپ اور ان کے اینٹی نے اسرائیل پر دباؤ کے باعث ممکن ہوا. جنگ بندی معاہدے میں تاخیر کی وجہ بائیڈن انتظامیہ کی اسرائیل کی غیر مشروط حمایت تھی. حماس کے سینئر عہدیدار باسم نعیم کا دعویٰ. ایران اور روس کے درمیان جامع اسٹریٹجک پارٹنرشپ معاہدہ طے پا گیا. ایران اور روس کے صدور نے کرملن میں معاہدے پر دستخط کیے. روسی صدر کا ایران میں 2 نیوکلیئر پاور پلانٹ لگانے کا اعلان. کہتے ہیں ایران کے لیے مزید جوہری منصوبے شروع کرنے کو تیار ہیں. معاہدہ دوسروں کی پیداوار کردہ مشکلات پر قابو پانے میں مددگار ہوگا. ایک دوسرے کو لاحق فوجی خطرات سے مل کر نمٹیں گے. یوکرین کی صورتحال پر ایران کو مسلسل آگاہ رکھا. روس ایران کو سالانہ 55 ارب کیوبک میٹر گیس فراہم کر سکتا ہے. ایران یا روس پر حملہ آور کسی ملک کو فوجی امداد فراہم نہیں کی جائے گی. ایرانی صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں کہ روس اور ایران تعلقات کے ایک نئے باب میں داخل ہو رہے ہیں. جنگ مسائل کا حل نہیں. امید ہے یوکرین جنگ مذاکرات کی میز پر ختم ہوگی. ملتان ٹیسٹ کا دوسرا روز. قومی ٹیم آج 143 رن سے بیٹنگ کا آغاز کرے گی. سعود شکیل 56 اور محمد رضوان 51 رنز بنا کر کریز پر موجود. کھیل کے پہلے روز پاکستان کا ٹاپ آرڈر ناکام رہا. کپتان شان مسعود 11 رنز بنا کر چلتے بنے. بابر اعظم 8 اور کامران غلام 5 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. ڈیبیو کرنے والے محمد ہریرا صرف 6 رنز ہی بنا سکے. ویسٹ انڈیز کی جانب سے ڈیرن سلز نے 3 وکٹیں حاصل کیں. اور ICC انڈر 19 وومنز T20 ورلڈ کپ کا میلہ سج گیا. 16 ٹیمیں ٹرافی کے حصول کے لیے ملیشیا میں مد مقابل آئیں گی. میگا ایونٹ کے افتتاحی میچ میں آئرلینڈ اور انگلینڈ کی ٹیمیں مد مقابل. انگلینڈ کی آئرلینڈ کے خلاف بیٹنگ. پاکستانی ٹیم ایونٹ میں اپنا پہلا میچ آج امریکہ کے خلاف کھیلے گی.